बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की बदलती हुई सियासी सूरत हाल पर हम बातचीत करेंगे और इसमें ख़ास तौर के ऊपर सिंध, बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब, सेंट्रल पंजाब और शुमाली पंजाब, जिसको पोठवार रीजन कहा जाता है, इसके अंदर बड़ी सियासी तब्दीली और कुछ नए इत्तेहाद बनाने की कोशिश की जा रही है। और इसका बुनियादी मकसद आने वाले जो आम कौमी इंतखाबात होंगे उसमें एक नई सियासी सफ बंदी करना है। एक प्रोग्राम में पहले भी हमने आपसे बातचीत की थी कि जब भी इस्टेब्लिशमेंट किसी ख़ास धड़े या ग्रुप को इक़्तिदार में लाना चाहती है तो वो सबसे पहले मुख्तलिफुल ख़याल या मुख्तलिफ हम ख़याल जो मुख्तलिफ जमातों में बटे हुए हैं उनको किसी एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे करते हैं और एक ग्रुप जो है जो इलेक्टेबल का होता है उसको उस ग्रुप की तरफ धकेला जाता है जिसको कामयाब करवाना हो या इक़्तिदार में लाना हो। और इस वक्त वो कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। और फिर उसके बाद दूसरा मरहला होता है जब आप हल्का बंदियाँ करते हैं और उन हल्का बंदियों में जिस ग्रुप या सियासी जमात या धड़े को कामयाब कराना मकसूद हो, फिर उनके जो वोटर्स हैं उनको एक ख़ास कम्युनिटीज़ के अंदर, ख़ास हलकों के अंदर जो है कि उनको इकट्ठा किया जाता है ताकि उनके वोट बिखरे ना और एक हलके के अंदर एक जैसे वोट रखे जाते हैं ताकि वहाँ पे उनके उम्मीदवार कामयाब हों। और जहाँ पर जिन शहरों में या जिन इलाकों में या जिन हलकों में मुखालिफ फरीक मजबूत हो उसके वोटों को तकसीम करके मुख्तलिफ टुकड़ों में बाँट कर एक ही कॉलोनी या एक ही कम्युनिटी या एक ही देहात कि इस तरह से हल्का बंदी की जाती है कि वो मुख्तलिफ 3 हलकों में वोट तकसीम हो जाते हैं और नंबर ऑफ़ वोट जो है ज़्यादा किसी एक सियासी जमात का होता है, लेकिन जो नेशनल असम्बली या सूबाई असम्बली की नशिस्तें होती हैं वो कम वोट लेने वालों की ज़्यादा नशिस्तें निकलती हैं और वो हुकूमत बनाती हैं। और माजी में ये 80 और 90 की दिहाई में हमने देखा कि नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो के साथ भी ऐसा हुआ था। तो अब एक बार फिर सिंध में आप देख रहे हैं कि MQM को इकट्ठा किया जा रहा है। इसमें गवर्नर सिंध जो है वो इस वक्त अहम किरदार अदा कर रहे हैं और फ़ारूक सत्तार, खालिद मकबूल सिद्दीकी, मुस्तफ़ा कमाल और इन सब को वो इकट्ठा कर रहे हैं, एक प्लेटफॉर्म पे ला रहे हैं। और ये कोशिश जो है ये ख़ास तौर के ऊपर जो सिंध का शहरी इलाका है, कराची हैदराबाद का, उसमें जो PTI का बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस है उसको रोकने के लिए कोशिश की जा रही है कि MQM को इकट्ठा किया जाए ताकि अगला इलेक्शन जो है वो PTI वहाँ से उतनी नशिस्तें हासिल ना कर सकें जितनी 2018 के इलेक्शन में हासिल की थी। लेकिन इसका एक फॉल बैक जो है वो भी आ रहा है और ये फॉल बैक मौजूदा हुकूमत के ऊपर आ सकता है और वो क्या होगा वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में जहाँ पर अभी जिसको सोने की खान या सोने की चिड़िया कहा जाता है बलूचिस्तान को, वहाँ पे कुदरती मादनियात जो है कि तेल और गैस के ज़खायर हैं, वहाँ पे ज़ेर ज़मीन सोने के ज़खायर हैं वहाँ पर और बेशुमार दीगर जो है कि वो मादनियात हैं, उनको एक्सप्लोर करना है। और फिर अब रिसेंटली रिकोडेक का जो मुआहदा जो है वो बहाल हुआ है और सोने की तलाश का काम वहाँ से फिर शुरू होना है। तो उसके नतीजे में बलूचिस्तान की जो नेक्स्ट हुकूमत होगी उसको रॉयल्टी की मद में एक ख़तीर गैर मुल्की ज़र मुबादला हासिल होगा। तो अब ये कोशिश की जा रही है कि बलूचिस्तान में अभी चंद दिनों से आप देख रहे होंगे कि मुसलसल ये ख़बरें आ रही हैं जो इलेक्टेबल हैं वो या तो JUI में शामिल हो रहे हैं या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं। और बलूचिस्तान वो सूबा है जहाँ पर पार्टी वोट जो है इतना ज़्यादा अहम नहीं है। JUI के ऐसे पॉकेट्स हैं कि जहाँ पे उनको वोट मिलता है मदारिस और वहाँ का जो ख़ास कल्चर है उसके नतीजे में, लेकिन बाकी जो जमातें हैं उसमें इलेक्टेबल जो हैं वो जिस तरफ मूव करते हैं वही जमातें कामयाब होती हैं और फिर वहाँ पे एक अजीब किस्म की मखलूत हुकूमत बनती है। और वहाँ पे अक्सर देखा गया है कि 50 अरकान जो है कि वो 50-60 अरकान हुकूमत के साथ होते हैं और 40-40 जो है वज़रा होते हैं। तो इस किस्म की हुकूमत वहाँ पर होती है। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कोशिश हो रही है कि अगले इलेक्शन की तैयारी के लिए वहाँ पीपल्स पार्टी और JUI को मजबूत किया जाए। फिर पंजाब में आते हैं तो साउथ पंजाब में एक ये ख्याल रहा है और ये साबित भी हुआ बहुत से इलेक्शंस के अंदर कि वहाँ पे बहुत से ऐसे ख़ानदान हैं कि वो हर इलेक्शन में पार्टियां बदलते हैं लेकिन वो हमेशा जीतते रहे हैं। तो इसलिए
اب ان خاندانوں کے اوپر کام کیا جا رہا ہے اور ان کو اس دھڑے کی طرف لانے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کو نیکسٹ گورنمنٹ کے لیے کنگز پارٹی جس کو کہا جاتا ہے تیاری کی جا رہی ہے. سینٹرل پنجاب کے اندر بھی پی ٹی آئی پہ ڈنٹ مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کے کچھ لوگوں کو توڑ کر پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور سملرلی پوٹھوار ریجن میں بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کو کمزور کیا جائے اور اس کے نتیجے میں الٹیمیٹ جو ٹارگیٹ ہے وہ یہی ہے کہ نیکسٹ الیکشن جو ہے خواہ وہ مارچ اپریل میں ہو یا جولائی اگست میں ہو اس میں اتنی اب سے حکمت عملی بنا لی جائے کہ تمام ایسے دھڑوں کو اکٹھا کیا جائے, پی ٹی آئی کے اندر توڑ پھوڑ کی جائے, پھر حلقہ بندیاں اس انداز میں کی جائیں کہ پی ٹی آئی کا ووٹ تقسیم ہو اور دیگر جو مخالف جماعتیں ہیں ان کا ووٹ ایک ایک حلقے میں جو ہے کہ وہ اکٹھا ہو. تو اس ساری صورتحال کے نتیجے میں اس وقت یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت مینٹلی یہ پریپیئر ہو چکی ہے کہ الیکشن ہونے ہیں. اب اس الیکشن کے لیے صف بندی اور جو ریگنگ ہوتی ہے, دھاندلی ہوتی ہے, اس کے پہلے اور دوسرے سٹیپ پہ کام شروع کر دیا گیا ہے. اور دوسرے سٹیپ کے بعد جو ہم نے کہا کہ ایم کیو ایم پہ جو کام کیا جا رہا ہے اکٹھے کرنے کے لیے, تو فال بیک بھی ہو سکتا ہے. اور وہ فال بیک کا اشارہ جو ہے کہ اگر ایم کیو ایم نے شہری علاقے کے ووٹر کو اپنی طرف ترغیب دینی ہے, اٹریکٹ کرنا ہے, تو پھر ان کو اینٹی پیپلز پارٹی سٹینس لینا پڑے گا, حکومت سے نکلنا پڑے گا, اور تبھی جو ہے کہ ان کے ووٹر مطمئن ہوں گے. ادروائز جو ہے کہ وہ اس سیاست کو قبول نہیں کر رہا کراچی کا ووٹر کہ آپ ایک طرف جو ہے کہ انہی لوگوں کے ساتھ حکومت میں بیٹھتے ہیں جن کے اوپر آپ کراچی, حیدرآباد یا شہری علاقوں کے حقوق کو غصب کرنے کا الزام لگا رہے ہیں, اور انہی کے ساتھ مسلسل آپ حکومت میں بیٹھے رہتے ہیں. تو اس لیے یہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ایم کیو ایم بہت جلد جو ہے کہ وہ سندھ گورنمنٹ سے الگ ہو سکتی ہے, اور بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ مرکزی حکومت سے بھی الگ ہو سکتی ہے, جس کے نتیجے میں مرکزی حکومت کو بھی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. لیکن بہت سے لوگوں کا ایک یہ بھی رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی بہت سوچ و بچار ہو رہی ہے, اور اس وقت پاکستان کی جو مجموعی صورتحال ہے اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کو اپنی ساتھ بحال کرنے کے لیے بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. ہم سیکیورٹی چیلنجز, ایکسٹرنل چیلنجز, انٹرنل چیلنجز, اکنامک چیلنجز کی طرف بھی بات نہیں کرتے, لیکن سب سے بڑا جو سوال ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اپنی ساکھ بحال کرنے کے لیے جو جنرل باجوہ رجیم کے اندر جتنا ڈینٹ پڑا اس کے, جتنا نقصان ہوا اس کو, اس کی بحالی کے لیے ایٹ لیسٹ جو عوام کی خواہش, جمہوریت جو ہے وہ عوامی خواہشات پر مبنی ہوتی ہے. عوام جس کی طرف دیکھتے ہیں وہ حاکم ہوتا ہے, عوام جس کو ووٹ دیتے ہیں وہ قائد عوام ہوتا ہے. تو اس وقت مجموعی صورتحال دیکھی جائے تو اس وقت عوام جو ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے پیچھے ہیں, اور جو کوششیں کی جا رہی ہے ساؤتھ پنجاب, سینٹرل پنجاب یا پوٹھوار ریجن کے اندر جو الیکٹیبل ہے ان کو کسی جگہ اکٹھا کرنے کی, تو ابھی ریسنٹ پاس کے اندر جو پنجاب میں ضمنی الیکشن ہوئے, جو اس کے علاوہ تینوں صوبوں کے اندر ضمنی الیکشن ہوئے, جو 9 سیٹیں خالی ہوئی تھی جہاں پہ عمران خان کھڑے ہوئے تھے, تو تمام سیاسی جماعتیں مل کر بھی ان کے کینڈیڈیٹس کو نہیں ہرا سکی تھی. تو اس لیے اب کچھ عوام کا موڈ بدلا دکھائی دیتا ہے. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی یہ رائے پائی جاتی ہے کہ عوام کی رائے کے خلاف جو ہے کہ کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے. تو لیٹس سی آنے والے دنوں کے اندر کیا اقدامات ہوتے ہیں. لیکن کچھ تبدیلی کے آثار اس لیے بھی دکھائی دے رہے ہیں کہ اعظم سواتی کی ضمانت بھی ہو گئی, ان کے مشلقے جمع ہو جائیں گے, اور رہائی بھی منگل کے روز ہو جائے گی. اور یہ وہی اعظم سواتی ہیں جن کے خلاف چاروں صوبوں کے اندر مقدمات درج کیے گئے, اور ان کو ایک مقدمے سے نکلتے تھے دوسرے سے نکل تیسرے, اور مختلف صوبوں کی سیر کروائی گئی. اب ان کی ضمانت ہو گئی ہے. تو لگتا یہی ہے کہ اب ان اداروں کے اندر بھی جو ایک خاص مہم کے اوپر چل رہے تھے ان کے اندر بھی شاید تبدیلی آ رہی ہے. تو لیٹس دیکھتے ہیں کہ عوامی امنگوں کا اہتمام کیا جاتا ہے یا ابھی بھی بند دروازوں کی سازشیں جو ہیں ان کے اوپر عمل کیا جاتا ہے. آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.